मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से रंग व नस्ल की कौमें आबाद हैं, जिनके मज़हब और अक़ाइद एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ हैं। दुनिया में मौजूद कुछ मज़ाहिब तो इस कदर अजीब व गरीब हैं कि उन पर यकीन करने वालों और उन पर अपनी ज़िंदगियां और दौलत निछावर करने वालों की ज़हनी कैफियत के बारे में शकूक व शुबहात पैदा होने लगते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको चंद ऐसे ही मज़ाहिब के बारे में बताएंगे जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। वैसे तो हमारा दीन यानी दीन इस्लाम दूसरों के मज़हब का मजाक उड़ाने से मना करता है, लेकिन अगर कोई चीज़ बज़ाती खुद एक मजाक हो तो इसमें हमारा क्या कसूर। इसलिए सिर्फ मालूमात की गरज से ये वीडियो पेश की जा रही है। अब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको पास्ता फिरंज़म के बारे में बताएंगे। आप सब ने नूडल्स तो खाए ही होंगे, लेकिन क्या आप किसी ऐसे देवता के बारे में जानते हैं जो स्पेगेटी यानी वो चीज़ जिससे नूडल्स तैयार होते हैं का बना हुआ हो? जी हाँ, दुनिया में एक ऐसा मज़हब भी पाया जाता है जिसके मानने वाले एक उड़ते हुए स्पेगेटी देवता पर यकीन करते हैं। इन लोगों का मानना है कि आज से 5000 साल पहले इसी देवता ने इस दुनिया को बनाया था। पास्ता फिरंज़म कोई पुराना मज़हब नहीं है, बल्कि उसकी बुनियाद आज से 15 साल कबल अमेरिका में रखी गई थी, जिसका बानी बॉबी एंडरसन नामी एक शराबी था, जिसने एक सोशल टेस्ट के दौरान इस मज़हब की बुनियाद रखी। ये मज़हब दुनिया के सब मज़ाहिब को रद्द करते हुए अपने अकायद को अजीम करार देता है। आप ये सोचते होंगे कि इस मज़हब को कौन मानेगा, लेकिन आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि इस मज़हब के लाखों लोग मानने वाले हैं, जो एक के बाद एक अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक़िद करते रहते हैं। उनकी लोहे के बर्तन की तरह नज़र आने वाली अजीब व गरीब टोपी उनकी सबसे बड़ी पहचान है, जिसे पहनकर ये लोग फ़ख्रिया अंदाज में घूमते हैं। दोस्तों, अब रुख करते हैं भारत की एक रियासत राजस्थान के गांव के मंदिर की, जिसमें एक पुरानी मोटरसाइकिल की पूजा की जाती है। ये गांव भारतीय शहर जोधपुर से 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। वाक़या कुछ यूं है कि 23 दिसंबर 1988 को चौटीला के एक मुअज़्ज़ज़ देहाती का बेटा ओम सिंह राठौर अपनी मोटरसाइकिल पर घर आ रहा था कि अचानक दरख्त से टकराकर 20 फुट गहराई में जा गिरा और अगले दिन इसकी लाश मोटरसाइकिल के साथ मिल गई। गांव वालों का कहना था कि इस हादसे के बाद अजीब व गरीब वाक़यात रूनुमा हुए। मोटरसाइकिल पुलिस स्टेशन लाई गई, जहां उसकी चेन उतार ली गई ताकि कोई उसे चोरी न कर सके, लेकिन अगले ही रोज़ मोटरसाइकिल गायब हो गई और हादसे के मकाम से मिली। इस अजीब व गरीब वाक़ये के बाद पुलिस ने मोटरसाइकिल ओम सिंह के घर वालों को वापस कर दी, जिसे बाद में उसके ख़ानदान ने एक शख्स को फ़रोख्त कर दिया। लेकिन यहाँ भी एक अजीब व गरीब वाक़या पेश आया। एक बार फिर ये मोटरसाइकिल वहाँ से गायब हो गई और 400 किलोमीटर दूर दोबारा हादसे की जगह पर पाई गई। इस वाक़ये के बाद नए मालिक ने भी इस मोटरसाइकिल को लेने से इनकार कर दिया। इन वाक़यात के बाद लोगों ने मोटरसाइकिल से अजीब व गरीब दास्तान मंसूब करके इसे खुदा का दर्जा दे दिया और एक छोटा मंदिर बनाकर उसकी पूजा शुरू कर दी और उसका नाम बुलेट बाबा मंदिर रख दिया। छोटे से मंदिर में मौजूद मोटरसाइकिल को हिफाजत के साथ शीशों के दरमियान बंद करके रखा गया है, जहां रोज़ाना राजस्थान भर से लोग आते हैं और उसकी पूजा करने के साथ साथ इस पर चढ़ावे भी चढ़ाते हैं। यहां से गुजरने वाले ड्राइवर अक्सर अपनी गाड़ी रोक कर मंदिर आते हैं। उनका यकीन है कि इस तरह ओम सिंह और उसकी मोटरसाइकिल हादिसात से इनकी हिफाजत करेगी। इस अक़ीदे के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? कमेंट करके हमें भी ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अब हम आपको जेडाइज़म के बारे में बताएंगे। जेडाइज़म को हॉलीवुड की फिल्म सीरीज़ स्टार वॉर्स में जेरी के किरदार से मुतासिर होकर तश्कील दिया गया। जेडाइज़म को इस वक्त शोहरत मिलना शुरू हुई जब 2001 में होने वाली मरदमशुमारी में चंद अफराद ने अपने मज़हब के खाने में जेरी लिखा। 2011 में मरदमशुमारी के मुताबिक खुद को जेरी कहलाने वालों की तादाद 1,10,000 हो चुकी थी। बरतानवी कमीशन जेडाइज़म को मज़हब के तौर पर तस्लीम करने से इनकार कर चुका है। चैरिटी कमीशन फॉर इंग्लैंड एंड वेल्स के फैसले के मुताबिक
ٹیمپل آف دی جیڈائی آرڈرز کوئی باضابطہ مذہب نہیں ہے۔ کمیشن کا کہنا ہے کہ یہ مذہبی گروپ سٹار وارز فلموں سے متاثر ہو کر تشکیل دیا گیا ہے اور اسے منظم مذہب کے طور پر فلاحی سٹیٹس نہیں دیا جا سکتا۔ ٹیمپل آف دی جیڈائی آرڈرز نے خود کو چیریٹی کے طور پر رجسٹر کرنے کی درخواست دی تھی، لیکن کمیشن نے اس کی یہ درخواست مسترد کر دی۔ ٹیمپل آف جیڈائی آرڈر کی ویب سائٹ کے مطابق اس کے ماننے والوں کا سٹار وارز فلم جارج لوکیس یا ڈزنی سے کوئی تعلق نہیں، اور نہ ہی جیڈائی ازم کے ماننے والے سٹار وارز کے شوقین ہیں۔ دوستوں، میکسیکو اور سینٹرل امریکہ میں ایک نیا مذہب تیزی سے بڑھ چڑھ رہا ہے جس میں لوگ موت کی دیوی سینٹا مورٹے کی پوجا کرتے ہیں، اور اب تک اس کے پجاریوں کی تعداد 1 کروڑ سے زیادہ ہو چکی ہے۔ دوسری جانب مسیحی حلقوں کی جانب سے اس مذہب کی شدید مخالفت کی گئی ہے اور اسے اپنے مذہب کے خلاف قرار دیا گیا ہے۔ کیتھولک نیوز ایجنسی کی ایک خبر میں اسے غیر مقدس اور جرائم سے بھرپور مذہب قرار دیا گیا تھا، لیکن دوسری جانب اس مذہب کی شہرت بڑھتی جا رہی ہے اور معاشرے کے غریب اور نظر انداز کردہ طبقوں میں اس کی مقبولیت انتہائی عام ہو چکی ہے۔ معزز ساتھیوں، سائنٹولوجی مذہبی عقائد و معمولات کا مجموعہ ہے جس کا آغاز امریکی مصنف ایل رون ہیبرڈ نے 1952 میں کیا۔ ہیبرڈ نے ابتدائی طور پر خیالات کا ایک پروگرام ترتیب دیا جسے ڈائٹکس کا نام دیا گیا۔ اس پروگرام کو ڈائٹکس فاؤنڈیشن کی جانب سے تقسیم کیا گیا۔ فاؤنڈیشن بہت جلد دیوالیہ ہو گئی اور ہیبرڈ اس موضوع کے بنیادی حقوق سے محروم ہو گیا۔ انہوں نے اس موضوع کو مذہب کے طور پر نئی شکل دی اور اس کو سائنٹولوجی کے طور پر نیا نام دیا، اور اس حوالے سے نظریات جاری کیے، اور 1 برس کے اندر ہی انہوں نے ڈائٹکس کے حقوق حاصل کر لیے اور دونوں موضوعات کی چرچ آف سائنٹولوجی کی چھتری تلے آبیاری کی۔ ہیبرڈ کے ماننے والوں کو مزاحمت اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ جنوری 1951 میں نیو جرسی بورڈ آف میڈیکل ایگزامینرز نے ڈائٹکس فاؤنڈیشن کے خلاف قانونی کارروائی کی تھی جس میں لائسنس کے بغیر طبی ادویات کی تعلیم دینے کا الزام تھا۔ ہیبرڈ کے پیروکار مجرمانہ طور پر امریکی حکومت کے رازوں تک رسائی میں شامل رہے۔ دوستوں، شاید آپ اس بات سے ناواقف ہوں کہ نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں 3 سال کی ایک بچی کو زندہ دیوی کی حیثیت دی گئی ہے۔ نیپال کی روایت کے مطابق پجاریوں نے 3 سالہ بچی کو دیوی قرار دیا اور اسے کھٹمنڈو کے تاریخی دربار میں بھیج دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایسی دیویوں کی اس وقت تک پوجا ہوتی ہے جب تک وہ بڑی نہ ہو جائیں۔ ان دیویوں کو کماری کہا جاتا ہے۔ لال ساڑی پہنے 3 سالہ بچی ترشنا شاکیا کو ان کے گھر سے قدیمی دربار لے جایا جاتا ہے جہاں ان کی روایتی طور پر پوجا کی جاتی ہے، اور اب یہ زندہ دیوی کی حیثیت سے قدیمی دربار میں مخصوص نگرانی میں رکھی جاتی ہے۔ اس بچی کو جلوس کی شکل میں گھر سے دربار تک لے جایا جاتا ہے اور بچی کے اہل خانہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ روایت کے مطابق ترشنا اس وقت تک کماری رہے گی جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اب سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔